अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप जानते हैं इस टाइम मैं आयोन के फ्रेंचाइज पे मौजूद हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं सलाउद्दीन भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बस हम तो कोशिश कर रहे हैं। पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन करवा दूँ। मेरा नाम सलाउद्दीन है और मैं यहाँ पे कराची में अगर मैं बात करूँ तो एज अ सेल्स डायरेक्टर मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ। कराची में जो हमारा वनान का जो ऑफिस है वो मैं लीड कर रहा हूँ और यहाँ पे सारा चीज़ें जो ना वो मैं देखता हूँ। अच्छा, इसके बारे में अगर मैं अपना थोड़ा सा बैकग्राउंड के बारे में बताऊँ तो सोलर इंडस्ट्री में हम तकरीबन 2009 से काम कर रहे हैं और हमारा मकसद भी यही है, हमारा मिशन, हमारा विज़न यही है कि हम लोगों को सहूलत प्रोवाइड करें। अब जैसे हम कराची में देखते हैं तो कराची में हमें मुख्तलिफ एंगल्स के लोग मिलते हैं, मुख्तलिफ लोगों का, कुछ लोगों का ऐसा होता है कि लोड शेडिंग का यहाँ पे मसला बहुत ज़्यादा है। बाकी अगर लोड शेडिंग का कहीं पे मसला नहीं है तो वहाँ पे जो बिल है वो बहुत हाई कास्टली आती है। तो हमारा मेन जो कोशिश है वो इस पे है कि हम लोगों को बिल कम करवा सके और लोगों के जो लोड शेडिंग के जो मसाइल है वो हम हल कर सके। तो इसी कोशिश में हम यहाँ पे लगे हैं। हम तकरीबन 2009 से सोलर इंडस्ट्री में, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि 2009 से हम सोलर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये तीसरा साल है हमारा कि हमने अपना ब्रांड लॉन्च किया है वनान के नाम से। अब इसमें हमारे पास जो अभी हम चला रहे हैं, अच्छा पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूंगा, एक चीज़ कंफर्म कर दूंगा कि वनान की ज़रूरत क्यों पड़ गई या हमने अपना ब्रांड क्यों लॉन्च किया। अब 2009 से हम काम कर रहे हैं सोलर इंडस्ट्री के अंदर, मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के साथ हम एज अ डीलर भी रह चुके हैं। हमने वहाँ पे सीखा, हमने वहाँ पे देखा, लेकिन वहाँ पे एट द एंड हमें ये पता चला कि जो आफ्टर सेल सर्विसेज हैं इन चीज़ों में वो बहुत अहम चीज़ है और वो हमें प्रॉपर सेटिस्फाइंग वाली नहीं मिल रही थी। तो इस वजह से हमने ये स्टेप लिया कि हमने अपना ब्रांड लॉन्च किया। सब कुछ अपने हाथ में होता है और हमारा मिशन, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि हमारा मिशन है लोगों को सहूलत देना, लोगों को मुश्किल में डालना हमारा बिल्कुल इसके ख़िलाफ़ है। हम लोगों को सहूलत देना चाहते हैं। तो अब अगर मैं बात करूं कि वनान के अंदर अभी जो हम चला रहे हैं IP21 इन्वर्टर्स, IP65 इन्वर्टर्स और लिथियम बैटरीज हम इस वक्त वनान के अंदर चला रहे हैं और मार्केट में हम अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन पूरे पाकिस्तान में हमारा एक नेटवर्क है। कराची के अंदर हमारे जो वनान का जो प्रोडक्ट है वो हमने बहुत सारे लगाए हैं, बट अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कराची से जो हमें रिस्पांस मिल रहा है, कराची के जो लोगों से हमें जो मोहब्बत मिल रही है वो इस वजह से मिल रही है क्योंकि हम एक साइड पे अपना इन्वर्टर या बैटरी लगाते हैं तो दूसरी मर्तबा हम भूल ही जाते हैं क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बैटरी, हमारे इन्वर्टर में जो क्लेम रेशो है वो बहुत कम है। क्लाइंट, जो भी हमारा क्लाइंट है वो इतना खुश होता है कि एक मर्तबा हमसे कोई काम करवाता है, हमारा प्रोडक्ट कोई लगाता है तो दूसरी मर्तबा वो डायरेक्ट बग़ैर किसी रिसर्च के वो आ जाता है और सीधा हमारे प्रोडक्ट को लेके घर में लगा लेता है। अच्छा फ़हीम भाई, इसमें अगर मैं आपके ऑडियंस को बता सकूं तो इसमें हमारे पास लिथियम बैटरीज़ के अंदर 2.5 किलोवाट 100H 6000 साइकिल हमारे पास इस वक्त मार्केट में बैटरी अवेलेबल है। अच्छा, इस बैटरी में चूँकि हर कंपनी के पास ये बैटरी है, मैं इसमें बता सकूं आपको ये बैटरी हमारी जो है अदर कंपनी से यूनिक कैसे। एक तो ये है कि इनकी जो क्वालिटी है उस क्वालिटी पे हमने कंप्रोमाइज़ नहीं किया क्योंकि एक वन टर्म की इन्वेस्टमेंट है, एक क्लाइंट इन्वेस्टमेंट करता है तो ये 15-16 सालों के लिए ये बैटरी चलने वाली बैटरी है। तो इस वजह से हमने इस पे कंप्रोमाइज़ नहीं की क्वालिटी पे। दूसरा, अगर मैं आपको मज़ीद डिटेल में बता सकूं, आपको ये स्क्रीन अगर आप दिखा सकें तो स्क्रीन में ये इसकी, अब मैं आपको बता दूं कि बैटरी, लिथियम बैटरी में 3 अहम चीज़ें होती हैं। सेल्स होता है, BMS होता है और सॉफ्टवेयर होता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बैटरी का जो सॉफ्टवेयर है वो इस वक्त मेरे ख्याल में जो सबसे स्ट्रांग सॉफ्टवेयर है वो हमारे बैटरी का है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे साइकिल्स, टेम्परेचर सब कुछ आपके सामने होता है। अगर दूसरे पेज पे हम जाते हैं तो ये 24 वोल्ट बैटरी के अंदर हमारे 8 सेल लगे हुए हैं। हर सेल के आपको वोल्टेज बताता है ये, और यहाँ पे हर सेल का आपको
ٹیمپریچر بتاتا ہے. اور دوسری انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بیٹری آج کل پاکستان میں جتنے بھی انورٹر ہیں سب کے ساتھ اس کی کمیونیکیشن ہو جاتی ہے, سب کے ساتھ اس کی کمیونیکیشن ہو جاتی ہے. باقی اگر میں 48 وولٹ کی بات کروں تو یہ ہماری 48 51.2 وولٹ 51.2 وولٹ 100H 6000 سائیکل یہ بیٹری ہے. اس کے اندر جیسے 24 وولٹ کے اندر 8 سیل تھے, اس کے اندر 16 سیل لگے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اور باقی اگر میں اس کی وارنٹی کی بات کروں تو 5 ایئرس تک تو کلائنٹ کو بالکل ٹینشن نہیں ہوگی, کیونکہ 5 ایئرس تک کمپنی اس کی رسپانسبلٹی لیتی ہے کہ کلائنٹ کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ 100% سیکیور ہوگی. فہیم بھائی مزید اگر میں آپ کے آڈینس کو بتا سکوں کہ جو ونان کا مشن ہے, ہر وقت ونان کی جو R&D ٹیم ہے وہ اس میں لگا ہوا تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ ایڈوانس لے کر آئے, اپنے جو شہری ہیں پاکستانیوں کے لیے ایڈوانس کچھ لے کر آئے. اب یہ جو ہمارا انورٹر ہے یہ 5 کلو واٹ 24 وولٹ, وہ بھی PV 9000 واٹ کے ساتھ, یعنی اس انورٹر کو آپ 4 پینل سے لے کر 14 پینل تک آپ اس کو لگا سکتے ہو. اب اس وقت جو ہے پاکستان میں کسی کے پاس ایسا انورٹر نہیں ہے جو 5 کلو واٹ ہو اور 24 وولٹ بیٹری پہ وہ چلتا ہو. اب دیکھیں بیٹری کو تو سائڈ پہ چھوڑ دو, یہ 5 کلو واٹ ہمارا انورٹر ہے, اسے آپ وداؤٹ بیٹری, وداؤٹ کے الیکٹرک اور وداؤٹ اینی ادر سورس, صرف سولر سے آپ اس پہ 5 کلو واٹ تک آپ لوڈ چلا سکتے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے 2 AC ہیں ٹن کے اور ساتھ میں فریج بھی ہے, ساتھ میں گھر کا ہوم اپلائنس وغیرہ ہے, تو آپ ایزیلی اس پہ چلا سکتے ہو. اس کی وارنٹی کی اگر میں بات کر سکوں تو یہ اس میں آپ دیکھیں ٹوٹل 5 ایئر اس کی وارنٹی ہے. 5 ایئر میں 2 سال تک جو کلائنٹ ہوتا ہے وہ ٹینشن فری ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اس میں اگر کوئی مسئلہ آتا ہے تو یہ سارا بورڈ نکال کے اس میں دوسرا نیا بورڈ ڈالیں گے. اور یہ میں آپ کو بتا سکوں کہ یہ 1 مرتبہ نہیں ہوگا, 2 مرتبہ نہیں ہوگا, 50 مرتبہ بھی آپ کا انورٹر خراب ہوتا ہے 2 سال کے اندر یہ بورڈ ریپلیس ہوگا, ٹھیک ہے. مزید اگر میں آپ کو بتا سکوں, چونکہ ابھی ٹیکنالوجی لیٹسٹ ہوتی جا رہی ہے اور دن بدن ٹیکنالوجی ایڈوانس ہوتی جا رہی ہے. اب چونکہ یہ IP65 ہے, ایڈوانس ٹیکنالوجی بیسڈ انورٹر ہے. اب اس میں آپ کو ایک یونیک چیز بتاتا ہوں. IP65 ہمارا جو IP65 ہے وہ یونیک کیسے ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارا جو IP65 ہے وہ سنگل سورس پہ آپ اس کو چلا سکتے ہو. سنگل سورس پہ یعنی آپ صرف پینل لگاتے ہو, بیٹری نہیں لگاتے, وابڈا کنیکٹ نہیں کرتے, سنگل سورس پہ PV کے ساتھ سولر کے ساتھ آپ اس کو چلا سکتے ہو. دوسری انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارا جو جیسے اب یہ ہمارا 6 کلو واٹ انورٹر ہے, اب یہ 6 کلو واٹ کو آپ 12000 واٹ تک آپ سولر لگا سکتے ہو. جو ہمارا 8 کلو واٹ ہے, 8 کلو واٹ کو آپ 16000 واٹ تک آپ پینل لگا سکتے ہو. اچھا دوسری میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, یہ ہمارا 8 کلو واٹ کا انورٹر ہے, اس پہ آپ جو سرچ پاور اس کا 1 منٹ کے لیے آپ اس پہ 16000 واٹ تک آپ لوڈ چلا سکتے ہو. ہمارا جیسے فہیم بھائی میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہمارا مشن ہے لوگوں کو سہولت دینا, لوگوں کو مشکل میں نہیں ڈالنا, لوگوں کو سہولت دینا ہے. اب اسی کوشش میں ہم لگے ہوئے ہیں. جتنی بھی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہمارے R&D ہر وقت لگی ہوئی ہوتی ہے کہ کوئی بھی ایڈوانس چیز ایسا ہو تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو, وہی چیز پہ ہم کوشش کر رہے ہیں. اور مزید انشاءاللہ ہم پینل کا بھی ہمارا پلان ہے, پینل کا, اور ساتھ میں 2026 میں ہمارا EV کار بھی آ رہا ہے. تو انشاءاللہ ہم سولر انڈسٹری میں ہم نے قدم رکھا ہے, 2009 سے ہم اس میں کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ امید ہے اور کوشش بھی یہی جاری ہے کہ جب تک سانس ہے لوگوں کی سہولت ہماری مشن ہے. فہیم بھائی ہمارے پرائسز جو ہیں وہ تھرو آؤٹ مارکیٹ میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو سب سے ہمارے پرائسز افورڈیبل لگیں گے. لیکن میں آپ کے آڈینس کو بتاؤں کہ اگر آپ کے ویڈیو کے تھرو کوئی آتا ہے تو ان انورٹرز میں 10,000 میں ان کو ریلیف دوں گا. اچھا دوسرا, اگر کوئی کلائنٹ BM ٹریڈر کی طرف سے یا کوئی مجھے BM ٹریڈر کا ریفرنس دیتا ہے جو ہمارے IP65 ہیں, 10,000 اس پہ میں ان کو آف دوں گا.
ریلیف دوں گا. لیتھیم بیٹری میں ان کو 10,000 آف دوں گا. جو انورٹر ہیں ہمارے یہ 5 کلو واٹ اور یہ 6.5 کلو واٹ, اس میں 5,000 ریلیف دوں گا ان کو.